हिजबुल्लाह का पत्ता साफ, नेतन्याहू बाजी ले गया। लेट अली शो यू के एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। हसन नसरुल्लाह के कत्ल के बाद इजराइल के अंदर एक नया जोश उभर के सामने आ रहा है। लग रहा है कि अब एक ग्राउंड ऑफेंसिव इनएविटेबल है। इजरायली फोर्सेस एंटर करेंगे और कब्जा करेंगे वो अब इस ख्याल से कि हिजबुल्लाह की पूरी लीडरशिप, यानी वो लीडरशिप जिनके पास पेजर थे एटलीस्ट वो 3000 लोग, वो लीडरशिप जिसके पास वॉकी टॉकीज थे उसके बाद यानी सेकंड टियर लीडरशिप वो लोग, और अब सबसे बड़ा शिकार हसन नसरुल्लाह जो 1992 से हिजबुल्लाह का लीडर रहा, बहुत ही सिग्निफिकेंट कैरेक्टर जिसने लेबनान की तकदीर एक तरीके से तब्दील करके रख दी। वो उससे पहले वो शख्स जिसने अमरीकी मरीन्स के ऊपर तकरीबन 280 अमरीकी मरीन्स के ऊपर हमला जो कराया था 1983 के अंदर, वो तो अब जो भी बचा है वो इनसिग्निफिकेंट एक तरीके से बंदा बचा है। और अब ये लोग छुपे हुए हैं और ये मौका मिला है अब इजराइल को कि जो हिजबुल्लाह की रॉकेट और मिसाइल बैटरीज थी जिन्होंने नॉर्दर्न या शमाली इजराइल को बिल्कुल खाली करके रख दिया था, अब उनके ऊपर अटैक्स हो रहे हैं। लगातार ये जंग फैलेगी और अब इस कत्ल के बाद नेतन्याहू ने गेम चेंज करके रख दिया है। वही नेतन्याहू जो पिछले एक साल से जिसके ऊपर तनकीद पे तनकीद की जा रही है, जिसके अंदर सबसे बड़ा अटैक हुआ इजरायली हिस्ट्री के अंदर, आप एक तरीके से कह लें अक्टूबर 7, अब वो अपने आप को एक विक्टर के तौर पे आगे रख रहा है। और दूसरी जानिब जो ईरान का एक नेक्सस था, एक जो शिया क्रेसेंट की हम बात करते थे, उसको एक बहुत बड़ा यानी उसका एक क्रेसेंट का जो एक हिस्सा नुक्ता है वो कट गया है। उसको बिल्कुल ही इजराइल ने उड़ा के रख दिया और गेम चेंज करके रख दिया है। अब नया मिडल ईस्ट, एक नया पैराडाइम हमारे सामने आ गया है जहां पे जो इरानियन रिसर्जेंस हमने पिछले 15 साल या पिछले 20 साल से जो इरानियन क्रेसेंट आप कह लें जो बन रहा था, एक्चुअली 1979 से ये जो पुश चल रही थी कि ईरान का इन्फ्लुएंस एक्सर्ट करे, फिर उसके अंदर हिजबुल्लाह का भी एक किरदार आया सामने, उसके बाद जो सीरियन हुकूमत है बशार अल-असाद की, उसका भी एक किरदार आया सामने। इराक के अंदर हशद शाबी का बहुत बड़ा किरदार था जिसको ईरान की सपोर्ट थी। और इराक के अंदर तो तकरीबन जैसा आप जानते हैं 70% जो वहां की आबादी है वो तो वैसे ही शिया है। तो ईरान का जो इन्फ्लुएंस है हिजबुल्लाह को टेक आउट करने के बाद, एक तरफ हमास को कंटेन करने के बाद, क्योंकि हमास और ये हिजबुल्लाह की जो स्ट्रेटजी थी कि यार अंदर से तो ये हमास के साथ जंग को ऑक्यूपाई कर रहे हैं, मगर शमाल के अंदर जो रॉकेट बाजी हो रही थी हिजबुल्लाह की जानिब से, तो उसके अंदर रोके यानी एक तरीके से उलझा के रखा हुआ था। तो अब इजराइल ने वो जो एक लूज जो उसने किया था ना अपना मोमेंटम या अपनी स्ट्रेटेजिक एडवांटेज अक्टूबर 7 के बाद, अब वो ये दिखा रहा है कि हम मल्टीपल जंग्स लड़ सकते हैं एक वक्त पे, और ना सिर्फ जंगें लड़ सकते हैं, हम पूरी की पूरी ऑर्गेनाइजेशंस को जो सदी यानी डेकेड से इनके साथ, दिहाइयों से इनके साथ लड़ रहे हैं इजराइलियों के साथ, उनको यानी एक हफ्ते के अंदर अंदर, आप इमेजिन कर सकते हैं एक हफ्ते के अंदर अंदर वो पेजर अटैक, फिर वॉकी टॉकी और फिर हसन नसरुल्लाह। उससे पहले भी लीडर मिले, यानी आप इमेजिन करें कि पहले उन्होंने पेजर तबाह किए, सही है, जिसके पास ही पेजर था वो बंदा इंजर होके तो यानी आप आउट हो गए सीन से बिल्कुल ही। उसके बाद आपने जो वॉकी टॉकीज थे फ्यूनरल्स के ऊपर, इनकी जो वफात के बाद उनको आपने टारगेट किया। तो एक सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स और इतना कॉम्प्लिकेटेड एक ये चीज, कॉम्प्लेक्स चीज हुई है क्योंकि नेतन्याहू साहब की रीडिंग जो थी वो बिल्कुल सही निकली। इसके अंदर रीडिंग क्या थी नेतन्याहू साहब की? नेतन्याहू साहब की रीडिंग ये थी कि अमेरिका के अंदर बाइडेन साहब ने जो अपना कुर्सी से हटने का या दोबारा लड़ने का ना फैसला किया, इसके बाद एक विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी आई। कमाला हैरिस वो तो लगी नहीं अपने उसके अंदर, बाइडेन साहब की हुकूमत बेसिकली एक लेम डब गायब हुकूमत है। तो नेतन्याहू साहब का जो कैलकुलेशन थी वो बिल्कुल सही थी, हिजबुल्लाह और ईरान की कैलकुलेशन थी वो बिल्कुल सही नहीं थी। तो कैलकुलेशन क्या थी? अगर आप हिजबुल्लाह की कैलकुलेशन को देखें, अक्टूबर 7 से लेकर हिजबुल्लाह ने
پہلے تو بمباری کی، مگر دسمبر جنوری کے اندر اس کی جو مقدار تھی وہ بہت ریپڈلی انکریز کر لی، اور یہ چیز چلتی آئی، مگر جنوری کے اندر ہی حزب اللہ نے یہ مقدار راکٹس کی تیز کرنے سے پہلے ایک آرڈر پلیس کیا ایک تائیوانیز کمپنی کے ساتھ پیجرز کا، کہ ہمیں پیجرز چاہیے، نئی کمیونیکیشن ہمارے پاس، جنگ ہم لڑنے جا رہے ہیں تو نئی اکوپمنٹ ہمارے پاس ضروری ہے۔ اس کمپنی نے وہ آرڈر اپنے افیلیٹ کو دیا بوڈاپیسٹ کے اندر، جو ایک فرنٹ تھا اسرائیلی، اور انہوں نے 5,000 یہ پیجر بنائے جنوری میں، اور کچھ مہینے بعد میں حاصل ڈلیوری ہوئی، اور اب آ کے اس کو ایکٹیویٹ کیا، اور اس کے بعد ایک ہفتے کے اندر اندر پورا نظام جو تھا وہ چٹپٹ ہو گیا۔ اچھا، مگر جنوری بہت امپورٹنٹ ایک مہینہ ہے، کیونکہ پھر اس کے بعد کیلکولیشن آ جاتی ہے حزب اللہ کی کہ اب موقع ہے، اب مارو انہیں، اور انہوں نے دبا کے رکھا ہوا۔ مگر جنوری سے جولائی تک، اور جولائی کے اندر پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اسرائیلی رسپانس شروع ہوتا ہے۔ اس کے بیچ میں بھی یعنی بیک اینڈ فورتھ چل رہا تھا، مگر اسرائیل کے جو یہ 2 لاکھ شمالی اسرائیل کے اندر لوگ نکلے ہیں نا، اور یہ پھر نیچے آ کے سیٹل ہوئے ہیں، اور پھر غازہ کی جو اکانومی ہے وہ تو ویسے ہی اس ایریا کی، پورے شمال کی بھی اور ساؤتھ کی بھی، اسرائیل کے لیے ان ایریاز ایشکلون کے اندر تو پریشر تو ہے۔ اب اس پریشر سے نکلنے کا کیا طریقہ ہے کہ آپ پوری تنظیم کو نکال دیں۔ اس کے لانگ ٹرم افیکٹس کیا ہوں گے؟ آبویسلی یہ پورا جو خطہ ہے ایران سمیت اب یہ ایک بہت ہی مشکل میں، ایک دلدل میں گھس چکا ہے۔ اب ایران کے پاس بھی کوئی جواز نہیں ہے، ایران کے ملیشیاز اب ان کو یعنی پک کر کر کے یہ لوگ آرام سے نکال سکتے ہیں۔ اس کے اندر امریکی کردار کیا ہے؟ بہت اہم امریکی کردار ہے، کیونکہ ٹرمپ صاحب آنے والے ہیں، اور وہ آئیں گے تو پھر ان کو پتا ہے کہ ان کا اپنا ایک طریقہ ہے، اور اسرائیل کو وہ اور گنجائش دیں گے۔ مگر اسرائیل کے پاس جو یہ موقع ہے بائیڈن صاحب کی یعنی گمشدگی کے دوران، اس کے رسپانس میں جو کر گئے ہیں نیتن یاہو صاحب، میرے خیال سے ایک بہت ریمارکیبل ان کے لیے اچیومنٹ ہے، اور وہ ایک ہیرو بن کے سامنے آ گئے ہیں اسرائیلیوں کے سامنے۔ دوسری جانب جو ایرانی ہیں وہ بس کاغذی ایک پیپر ٹائیگر ہی تھے، کیوں آپ کو یاد ہے ایک انہوں نے ڈرون حملہ بھی کیا تھا، اسماعیل ہانیہ تہران میں مرا۔ تو یہ ایک سیکوینس آف ایونٹس، اور اسرائیلی ہر چیز کے اندر انہوں نے انفلٹریٹ کیا ہوا ہے۔ ان کے رئیسی صاحب مرے ہیلی کاپٹر کریش کے اندر آذربائیجان، اب تو ہمیں یہ بھی اس میں بھی شک ہے کہ اس کے اندر بھی اسرائیلی ہاتھ تھا۔ تو اسرائیلی ڈومینیشن، ٹیکنالوجیکل ڈومینیشن اتنی تھی، اور مس کیلکولیشن ایران کی طرف سے کیا تھی اور حزب اللہ کی طرف سے، ان لوگوں نے مس کیلکولیٹ کیا کہ یار اسرائیل کے پاس اگر یہ اکتوبر 7 کے بعد وہ اس طریقے سے سپورٹ نہیں رہی جو پہلے تھی، اور یہ مس کیلکولیشن جنوری میں جا کے انہوں نے کہا کہ بس چڑھ جاؤ، کہ کوئی ان کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا۔ آئی سی ٹی، ساؤتھ افریقہ، آئی سی جے کیسز چل رہے ہیں، تو مگر ان کے پیچھے امریکہ کھڑا ہوا تھا، اور امریکہ زوال میں جتنا بھی ہو $800 ارب وہ سال کے خرچ کرتا ہے اپنے R&D ملٹری اکوپمنٹ اس کے اوپر، اور ٹیکنالوجی کے اوپر اسرائیل سے تو کوئی دنیا مقابلہ کر ہی نہیں سکتا۔ تو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ایک ہم نیا ایک سلسلہ دیکھیں گے جہاں پہ اب اسرائیل اور اپنے آپ کو ایکسپینڈ کرے گا اور اپنے آپ کو ایکسرٹ کرے گا، اور یہ جو سنی مسلم کوٹ اینڈ کوٹ گلف عرب مونارکیز ہیں لیڈ بائی UAE، قطر، سعودی، یہ ایک لائن سے کھڑے ہو جائیں گے ایجپٹ سمیت اسرائیل کے سپورٹ میں۔ ایران کم سے کم تر ہوتا چلا جائے گا، اس کا انفلوئنس وہ اور دباؤ میں آئے گا۔ وہاں پہ شاید رجیم چینج کی باتیں نہیں ہوں، کیونکہ ٹرمپ صاحب بھی ہاٹ ہوئے ہوئے ہیں، ان کی بھی ایلیگیشنز ہیں کہ ان کے لوگوں کی کہ جی حملہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے ایران، ان کو مارنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو اب سچویشن بہت خطرناک لیول پہ پہنچ گئی ہے، اور اسرائیلی ڈومینیشن کا کوئی رکنے کا یا رکانے کا اس کو ارادہ نہیں ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ Let me know in the comment section. Do like, subscribe and share this content. اپنا خیال رکھیے گا، اگلی بار تک اللہ حافظ۔